तोशाखाना 2 केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा हुक्म। फैसले के मुताबिक नेशनल जुडिशल पॉलिसी के मुताबिक मजिस्ट्रेट के लिए 3 दिन में जमानत का फैसला करना लाजिम है। सेशन कोर्ट को 5, हाई कोर्ट के लिए 7 दिन में जमानत का फैसला करना लाजिम है। बानी पीटी और बुशरा बीबी की जमानत का फैसला जल्द करने की दरख्वास्त का तहरीरी फैसला जारी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल महफूज फैसला जारी किया। ज़ैन कुरैशी की पार्लियामेंट हाउस से गिरफ्तारी के खिलाफ केस की समाअत। वजारत दाखिला, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, IG इस्लामाबाद पुलिस और सेक्रेटरी कौमी असम्बली से जवाब तलब। 10 दिन में जवाब जमा कराने की हिदायत। समाअत के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया, ये कब का वाक़या है। वकील ने जवाब दिया, 9 सितंबर को अरकान पार्लियामेंट को गिरफ्तार किया गया, जिस पर अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। लापता अफराद की बाजियाबी के लिए मॉडर्न डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जाए। सिंध हाई कोर्ट के लापता अफराद की बाजियाबी से मुतालिक केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। अदालत का लापता अफराद की बाजियाबी के लिए हर मुमकिन कोशिश करने का हुक्म। तवील अरसे से लापता अफराद की अदम बाजियाबी पर अदालत का पुलिस हुक्काम पर इज़हार बरहमी। अदालत ने करार दिया, JIT की सिफारिशात पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। इसराइल मुसलसल बेलगाम, कोई रोकने वाला नहीं। हिजबुल्लाह पर दूसरे रोज भी एक और बड़ा साइबर हमला। पेचर्स के बाद वॉकी टॉकी डिवाइसेस भी धमाके से उड़ा दी। खौफनाक धमाकों में 20 अफराद शहीद, 450 से ज्यादा जख्मी। धमाकों के बाद मुतादिद इमारतों, दुकानों और गाड़ियों में आग भड़क उठी। अरब मीडिया के मुताबिक एक धमाका पेचर हमले में शहीद हिजबुल्लाह अरकान की नमाज जनाजा के करीब हुआ। लिबनान डिवाइस धमाकों पर अक़वाम मुत्तहिदा के सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास जुम्मे को तलब। तर्जुमान व्हाइट हाउस जॉन कर्बी का कहना है, अमेरिका लेबनान में डिवाइस धमाकों में मुलव्विस नहीं। फ़लस्तीनी रियासत के क़याम तक इसराइल से ताल्लुकात कायम नहीं करेंगे। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का मजलिस शूरा के सालाना इजलास से खिताब। कहा, फ़लस्तीनियों पर इसराइल के संगीन हमलों की शदीद मजम्मत करते हैं। मसला फ़लस्तीन सऊदी अरब की तरजीहात में सर फहरिस्त है। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में फ़लस्तीन पर इसराइली कब्जे के खिलाफ करारदाद मंजूर। आलमी और इलाकाई चैलेंजेस से निपटने के लिए अमेरिका पाकिस्तान के साथ है। अमेरिकी सदर जो बाइडन की नए पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान सईद से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू। कहा, पाक अमेरिका ताल्लुकात इलाकाई इस्तेहकाम और सलामती के लिए अहम हैं। अमेरिकी सदर ने दहशतगर्दी के खतरा से निपटने के लिए पाक अमेरिका ताउन को सराहा। कौमी एयरलाइन के एक और तैयारे में फनी खराबी। सुबह 7 बजे इस्लामाबाद रवाना होने वाली परवाज़ की खराबी दूर कर दी गई। कई घंटों की ताख़ीर से PK 300 को इस्लामाबाद रवाना किया गया। वज़ीर आला मरियम नवाज का पंजाब के हर शहर की ब्यूटिफिकेशन के लिए PHA बनाने और अमन व अमान के लिए डॉल्फिन फोर्स के क़याम का ऐलान। सूबे भर में रिवायती मेले बहाल करने का हुक्म। साहिवाल डिवीजन के अरकान असम्बली की मरियम नवाज से मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब की बाबा फरीद गंज शक्कर के मज़ार की तामीर और मरम्मत जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। मरियम नवाज ने कहा, ऐसे फैसले कर रहे हैं जिससे आवाम पर कम से कम बोझ पड़े। आईनी तरमीम का मामला कम अज कम 2 हफ्ते के लिए इल्तवा का शिकार। मौलाना फजलुर रहमान जनूबी पंजाब के दौरे पर चले गए। खसूसी कमेटी के सरबराह खुर्शीद शाह भी 23 सितंबर को लंदन रवाना होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 21 सितंबर को बैरून मुल्क जाएंगे। मुजव्वज़ा तरामीम का मुसव्वदा मीडिया के जरिए कौम के सामने लाया जाए। PTI का मुतालबा। बैरिस्टर सैफ कहते हैं, मुजव्वज़ा तरामीम पर हुकूमत कौम को जवाब दे। जाली हुकूमत मुजव्वज़ा तरामीम के जरिए जमहूरियत पर हमलावर हो रही है।
برطانوی وزیراعظم نے 1 لاکھ پاؤنڈ سے زیادہ مالیت کے تحائف ڈکلیئر کر دیے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق یہ رقم کسی بھی برطانوی رکن پارلیمنٹ کی جانب سے ظاہر کی گئی رقم سے زیادہ ہے۔ سر کیئر سٹارمر کو اس بات پر شدید تنقید کا سامنا ہے کہ انہوں نے ایک امیر کاروباری شخصیت سے ہزاروں پاؤنڈ مالیت کے کپڑے تحفے میں لیے تھے۔ اور بحریہ ٹاؤن چیمپئنز ون ڈے کپ کے سنسنی خیز مقابلے جاری۔ شائقین کرکٹ آج مفت میں آخری میچ دیکھ سکیں گے، کل سے ٹکٹ لینا ہوگی۔ بحریہ ٹاؤن چیمپئنز ون ڈے کپ میں مارخور ناقابل شکست ڈولفنز کو 92 رنز کے بھاری مارجن سے ہرا دیا۔ مارخور کے 284 رنز کے جواب میں ڈولفنز 192 رنز پر ڈھیر۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آغاز میں تیزی۔ 100 انڈیکس 81,000 پوائنٹس کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ 100 انڈیکس میں 1130 پوائنٹس کا اضافہ 81,853 پر آ گیا۔ دوسری جانب انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر 26 پیسے سستا 277 روپے 78 پیسے پر آ گیا۔ اس پر تفصیلات جان لیتے ہیں احتشام مفتی سے۔ جی احتشام بتائیے گا۔ جی IMF سے رواں ماہ قرض پروگرام کی منظوری ملنے کی توقعات پر ایکسٹرنل فائنینشیل گیپ اور قرضوں سے متعلقہ مشکلات بتدریج کم ہونے، کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ سرپلس ہونے، بڑے پیمانے پر صنعتوں کی نمو اور ایشیائی ترقیاتی بینک کی جانب سے اگلے 4 سال میں $8 ارب کا قرضہ دینے کے اندیے جیسے عوامل کے باعث نہ صرف پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تیزی دیکھی جا رہی ہے بلکہ ڈالر کی نسبت روپیہ بھی تگڑا ہوتا نظر آ رہا ہے۔ فی الوقت پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تاریخ کی بلند ترین سطح پر انڈیکس جا رہا ہے اور انڈیکس 81,000 پوائنٹس کی نفسیاتی سطح عبور کر گیا ہے اور فی الوقت 100 انڈیکس 1424 پوائنٹس کی تیزی کے ساتھ 81,886 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے، جبکہ کاروباری حجم 12 کروڑ 35 لاکھ سے زائد حصص کے سودوں پر مشتمل ہے۔ یہاں یہ بات بتاتے چلوں کہ اسٹیٹ بینک کی جانب سے شرح سود میں 2% کی کمی بھی کیپٹل مارکیٹ کی سرگرمیوں پر اثر انداز ہیں، جبکہ ٹیکسٹائل، فوڈ، کیمیکل، آٹو، آئل اینڈ گیس اور گارمنٹ سیکٹرز میں ریکوری سے مارکیٹ میں مثبت مومنٹم دیکھا جا رہا ہے، جس سے کاروبار کا گراف بلندی کی جانب گامزن ہے۔ جی صحیح احتشام، آپ کا شکریہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا ہر شہر کی بیوٹیفیکیشن کے لیے PH بنانے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے ساہیوال ڈویژن کے ارکان اسمبلی کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا پنجاب بھر میں روایتی میلے بحال کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت دی کہ ہر شہر میں انتظامیہ مقامی میلوں کی حوصلہ افزائی اور سہولت کاری کرے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے IG پولیس کو ہر شہر میں ڈولفن فورس بھی قیام کرنے کی ہدایت اور مریم نواز کا ساہیوال میں کارڈیالوجی بلاک جلد از جلد فنکشنل کرنے کا حکم۔ بابا فرید گنج شکر کے مزار کی تعمیر و مرمت اور تحسین و آرائش جلد مکمل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ ہڑپا میں آثار قدیمہ کی حفاظت اور سیاحوں کی سہولیات کے لیے پلاننگ کا جائزہ۔ ساہیوال اور اکاڑا میں ماڈل ایگری مال بنانے کی ہدایت۔ مریم نواز نے کہا کسان کارڈ کے لیے 9 لاکھ درخواستیں آئیں، چند دنوں میں کارڈ ایکٹیو ہوگا، 1.5 لاکھ روپے تک قرض ملے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ہر شہر کی بیوٹیفیکیشن کے لیے PH بنانے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ساہیوال ڈویژن کے ارکان اسمبلی کی ملاقات بھی ہوئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب بھر میں روایتی میلے بحال کرنے کا حکم۔